TNN की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने सफ़ेद फार्म बालादस्ती की शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हुए कहा है कि सफ़ेद फार्म की बालादस्ती समेत नफरत की कनाडा में कोई जगह नहीं। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने साबिक अमरीकी नायब सदर जो बाइडन के खिलाफ बहस के दौरान सफ़ेद फार्म बालादस्ती की मज़म्मत करने से इनकार कर दिया, जिस पर जस्टिन ट्रूडो समेत कनाडा के सियासी रहनुमा सफ़ेद फार्म बालादस्ती के मामले के खिलाफ आवाज़ उठा रहे हैं। वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो के दफ्तर से जारी बयान में कहा गया है कि वो सफ़ेद फार्म बालादस्ती और नस्ल परस्ती की मज़म्मत करते हैं। बयान में मज़ीद कहा गया है कि हम इंतहा पसंदी से महफूज नहीं हैं जो हमारी बिरादरियों को तकसीम करने का बाइस है। उन्होंने बयान में कहा कि सफ़ेद फार्म की बालादस्ती समेत नफरत की कनाडा में कोई जगह नहीं। NDP रहनुमा जगमीत सिंह ने सफ़ेद फार्म बालादस्ती के नज़रिए को मुस्तरद करते हुए कहा, ये एक बहुत बड़ा मसला है क्योंकि ये लोगों को तकसीम करता है, इससे जज्बात मजरूह होते हैं। कनाडा के दीगर सियासी रहनुमाओं का कहना था कि नस्ल परस्ती अपनी तमाम शक्लों में ख़तरनाक है, बिलखुसूस सफ़ेद फार्म बालादस्ती। इससे तशद्दुद और नफरत फैलती है जबकि लोगों को तकलीफ भी पहुंचती है। उन्होंने कहा कि हमें इसका तालीम और शऊर से मुकाबला करने की ज़रूरत है। कैनेडियन वज़ीर ख़ारजा ने आज़रबाईजान और आर्मीनिया के माबैन जारी लड़ाई में इस्तेमाल होने वाले ड्रोन्स में कैनेडियन टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के हवाले से आयद किए जाने वाले इल्ज़ामात की तहकीकात का हुक्म दे दिया है। मज़ीद हवाले इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वज़ीर ख़ारजा ने आज़रबाईजान और आर्मीनिया के माबैन जारी लड़ाई में इस्तेमाल होने वाले ड्रोन्स में कैनेडियन टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के हवाले से आयद किए जाने वाले इल्ज़ामात की तहकीकात का हुक्म दे दिया है। उन्होंने कहा कि नगोर्नो काराबाख में बड़े पैमाने पर फौजी कार्रवाइयों की इत्तलात पर कनाडा को शदीद तशवीश लाहक है, लिहाजा हम जंग बंदी के फौरी खात्मे और आम शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के एहतराम के मुआहदे का मुतालबा करते हैं। ग्लोबल अफेयर्स कनाडा के तर्जुमान ने बताया कि हम इल्ज़ामात से आगाह हैं कि आज़रबाईजान और आर्मीनिया तनाज़े में कैनेडियन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है, जबकि वज़ीर ख़ारजा ने फौरी तौर पर मुतालिका ओहदेदारों को इन इल्ज़ामात की तहकीकात करने की हिदायत भी कर दी है। उन्होंने कहा कि सूरत हाल इस कदर संगीन है कि आम शहरियों को निशाना बनाया जा रहा है, जिसमें बेगुनाह बच्चे, ख़वातीन और मर्द मर रहे हैं क्योंकि ये टेक्नोलॉजी इसमें मदद फराहम कर रही है। उन्होंने कहा कि हमें मुस्बत इक़दामात की ज़रूरत है जिसके नतीजे में इंसानी जानों के ज़िया को रोकते हुए इसे बचाने को यकीनी बनाया जाए। वाज़ेह है कि तुर्की के सदर तैयब उर्दवान की जानिब से आज़रबाईजान की मुकम्मल हिमायत का ऐलान भी किया गया है। कंजर्वेटिव हाउस के रहनुमा ने PRC में पेश की गई तहरीक की वजूहात का मुताला करने WE चैरिटी से वाबस्ता दस्तावेज़ात के मज़ीद इंकशाफ करने पर जोर देते हुए कहा कि मुझे लगता है कि हम हुकूमत से एक सीधी सी दरख्वास्त कर रहे हैं। मज़ीद जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। कंजर्वेटिव ने उन तमाम उमूर की बहाली पर जोर देना शुरू कर दिया है जो वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो की मौसम गर्मा की तशहीर के बाद बंद हो गए थे, जिनमें WE चैरिटी के तलबा का तनाज़ा, कमेटी स्टडीज समेत तमाम पार्लिमानी कारोबार शामिल हैं। इस ज़मन में कंजर्वेटिव ने प्रोसीजर एंड हाउस अफेयर्स कमेटी में एक तहरीक भी पेश की है जिसमें वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो से पार्लियामेंट की तौसीक करने के फैसले से मुतालिक दस्तावेज़ात और WE से मुतालिक नए इंकशाफात का सिलसिला जारी रखने की दरख्वास्त की गई है। कंजर्वेटिव हाउस के रहनुमा ने PRC में पेश की गई तहरीक की वजूहात का मुताला करने WE चैरिटी से वाबस्ता दस्तावेज़ात के मज़ीद इंकशाफ करने पर जोर देते हुए कहा कि मुझे लगता है कि हम हुकूमत से एक सीधी सी दरख्वास्त कर रहे हैं। हो सकता है कि शुबहात में थोड़ा बहुत फ़र्क हो, लेकिन तहकीकात करना हमारा काम है, हम पार्लियामेंटेरियंस हैं। उनका मजीद कहना था कि मामलात की तहकीकात को आगे बढ़ाने की कोशिश करने के लिए अपोजिशन के लिए हाउस ऑफ कॉमन्स के अलावा PRC भी एक मकाम है। लिबरल के रुकन पार्लियामेंट का कहना था कि WE का मामला मजीद जवाब पेश करने के लिए उठाया जा रहा है। हमें नहीं लगता कि WE चैरिटी का मामला कैनेडियन आवाम के लिए अहम है क्योंकि अब मुल्क कोविड-19 की दूसरी लहर का सामना कर रहा है। कंजर्वेटिव का कहना था कि उन्हें यकीन है कि अगर हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातों ने वोट तलब किया तो इस तहरीक की हिमायत की जाएगी। इसी वजह से अब वो लिबरल से कमेटी का एक और इजलास तलब करने का मुतालबा कर रहे हैं। मुल्क भर में कोरोना वायरस से हलाकतों की तादाद 9,297 है।
مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ کینیڈا میں کرونا وائرس کے پھیلاؤ کا سلسلہ جاری ہے۔ آخری اطلاعات کے مطابق کینیڈا میں کرونا وائرس سے متاثر ہونے والے افراد کی تعداد 1,58,758 ہو گئی۔ ملک بھر میں کرونا وائرس سے ہلاکتوں کی تعداد 9,297 ہے۔ کیوبیک صوبہ کرونا وائرس سے سب سے زیادہ متاثر ہوا ہے۔ صوبے بھر میں کرونا وائرس کے مجموعی کیسز کی تعداد 74,258 ہو گئی ہے، جبکہ صوبے میں کرونا وائرس کے باعث ہونے والی ہلاکتوں کی تعداد 5,834 تک پہنچ چکی ہے۔ اونٹاریو میں کرونا وائرس کے متاثرین کی مجموعی تعداد 51,710 تک جا پہنچی ہے۔ صوبے میں ہلاک ہونے والے افراد کی تعداد 2,848 ہے۔ البرٹا میں 18,062 افراد کرونا وائرس سے متاثر ہوئے ہیں، جبکہ 267 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ برٹش کولمبیا میں 9,138 افراد میں کرونا وائرس کی تصدیق ہوئی ہے، جبکہ صوبے میں کرونا وائرس سے ہونے والی ہلاکتوں کی تعداد 234 ہے۔ دنیا کا کوئی خطہ کرونا وائرس کی موذی وبا سے محفوظ نہیں، اس کے مریضوں اور اموات میں مسلسل اضافہ جاری ہے۔ مزید جان لیتے ہیں اس رپورٹ میں۔ دنیا بھر میں کرونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد 3,41,85,374 تک جا پہنچی ہے، جبکہ اس موذی وائرس سے ہلاکتیں 10,19,165 ہو گئیں۔ امریکہ کرونا سے سب سے زیادہ متاثر ہے، جہاں اس وائرس سے اب تک 2,11,752 افراد موت کے منہ میں پہنچ چکے ہیں، جبکہ اس سے بیمار ہونے والوں کی مجموعی تعداد 74,47,693 ہو چکی ہے۔ بھارت کرونا وائرس کے مریضوں کی تعداد میں تیزی سے اضافے کے ساتھ اس فہرست میں دوسرے نمبر پر آ گیا ہے، جہاں کرونا سے 98,708 ہلاکتیں ہو چکی ہیں، جبکہ اس سے متاثر مریضوں کی تعداد 63,12,584 ہو گئی۔ کرونا مریضوں کی تعداد کے حوالے سے ممالک کی فہرست میں برازیل تیسرے نمبر پر چلا گیا ہے، جہاں یہ وائرس 1,43,962 زندگیاں نگل چکا ہے، جبکہ کرونا مریضوں کی تعداد 48,13,586 تک جا پہنچی ہے۔ کرونا وائرس سے روس میں کل اموات 20,891 ہو گئی، جبکہ اس کے مریضوں کی تعداد 11,85,231 ہو چکی ہے۔ بنگلہ دیش میں کرونا وائرس نے 5,251 افراد کی زندگی کا خاتمہ کر دیا ہے، جبکہ یہاں 3,63,479 کرونا کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں۔ سعودی عرب میں کرونا وائرس سے اب تک کل اموات 4,768 رپورٹ ہوئی ہیں، جبکہ مملکت میں اس کے مریضوں کی تعداد 3,34,605 تک جا پہنچی ہے۔ روس اور فرانس نے آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان جاری لڑائی ختم کروانے کا مطالبہ کیا ہے۔ روس نے فریقین کے مابین مذاکرات کی میزبانی کی بھی پیشکش کی ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ روس اور فرانس نے آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان جاری لڑائی ختم کروانے کا مطالبہ کیا ہے۔ روس نے فریقین کے مابین مذاکرات کی میزبانی کی بھی پیشکش کی ہے۔ روس کے صدارتی محل کریملن کے مطابق دونوں ممالک کے صدور ولادیمیر پوٹن اور ایمانوئل میکرون نے ٹیلی فونک گفتگو میں جنگ بندی کے لیے کی گئی سفارتی کوششوں پر تبادلہ خیال کیا۔ روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف نے مذاکرات کی میزبانی کی پیشکش کی ہے۔ دونوں ممالک کی حکومتوں سے روس کے قریبی تعلقات ہیں۔ حالیہ برسوں میں دونوں ممالک کے درمیان ہونے والی یہ شدید ترین جھڑپیں ہیں۔ واضح رہے کہ آذربائیجان کی وزارت دفاع نے اب تک لڑائی میں 2300 آرمینی فوجیوں کو ہلاک اور زخمی کرنے کا دعویٰ کیا ہے، جبکہ آرمینیا کے 130 ٹینک، 200 سے زائد آرٹلری اور میزائل سسٹم، 25 فضائی دفاعی نظام کو بھی تباہ کرنے سے متعلق بھی کہا ہے۔ دوسری جانب سلامتی کونسل کے ہنگامی اجلاس میں لڑائی کی شدید مذمت کی گئی ہے اور دونوں فریقوں سے فوری جنگ بندی کی اپیل کی گئی ہے۔ برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن کے والد کو ماسک پہنے بغیر خریداری مہنگی پڑ گئی، پولیس نے 200 پاؤنڈ کا جرمانہ کر دیا۔ مزید جان لیتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزیر اعظم بورس جانسن کے والد سٹینلے جانسن نے مبینہ طور پر SOPs کی خلاف ورزی کی۔ قوانین کی خلاف ورزی پر بورس جانسن کے والد کو 200 پاؤنڈ جرمانہ ادا کرنا پڑا۔ بغیر ماسک عوامی مقامات پر جانے پر سٹینلے جانسن نے معذرت کر لی۔ رپورٹ کے مطابق سٹینلے جانسن ایک نیوز ایجنٹ کی دکان پر بغیر ماسک خریداری کر رہے تھے۔ اس سے قبل بھی سٹینلے جانسن سے متعلق شکایات سامنے آ چکی ہیں، جب وہ کئی ماہ قبل کورونا SOPs کی خلاف ورزی کرتے ہوئے بغیر ماسک سفر کے مرتکب ہوئے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ بیرون ملک کچھ وقت گزار کر آئے ہیں، جس کے سبب ملکی قوانین سمجھنے سے متعلق بھول ہو گئی۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن میں فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔